और जहां पर कोरोना खौफनाक सूरत-ए-हाल इख्तियार कर गया है। लाहौर के तमाम सरकारी अस्पतालों के वेंटिलेटर्स भर गए हैं। मियो अस्पताल के वेंटिलेटर्स पर 84 तशवीशनाक मरीज ज़ेरे इलाज हैं। सर्विसेज अस्पताल में कोरोना के मुख्तस 32 वेंटिलेटर्स फुल हैं। गवर्नमेंट नवाज शरीफ अस्पताल को दिए गए 10 वेंटिलेटर्स भी भर गए हैं। PKLK के लिए मुख्तस 8 वेंटिलेटर्स पर भी अब जगह बाकी नहीं रही। कोट ख्वाजा सईद अस्पताल में मुख्तस 3 वेंटिलेटर्स पर मरीज मौजूद हैं। जनरल अस्पताल में 30 वेंटिलेटर्स पर 29 मरीज ज़ेरे इलाज हैं। जिना अस्पताल के 40 में से 36 वेंटिलेटर्स ज़ेरे इस्तेमाल हैं। गंगाराम अस्पताल के 20 में से 13 वेंटिलेटर्स पर मरीज मौजूद हैं। कोरोना केसेस में इजाफा, इसके साथ ही मुल्क के अस्पतालों में दबाव बढ़ गया। गुजरावाला में 88% वेंटिलेटर और 85% ऑक्सीजन बेड कोरोना मरीजों से भरे हुए हैं। मुल्तान में 85%, पेशावर में 77% और सवाबी में 71% ऑक्सीजन बेड्स पर कोरोना मरीज हैं। मर्दान में 68% ऑक्सीजन बेड और 60% वेंटिलेटर ज़ेरे इस्तेमाल हैं। कोरोना वायरस की तीसरी लहर का फैलाव बढ़ रहा है। इसके बावजूद सिंध हुकूमत और मातहत इदारों समेत शहरी SOPs पर अमल दरामद नहीं कर रहे। कराची से देखिए अफजल परवेज की रिपोर्ट में। कमर्शियल सरगर्मियों के हवाले से दी जाने वाली कोरोना SOP के मुताबिक कारोबारी जिंदगी जारी रखने के हवाले से दुकानदारों की जानिब से कोई खातिर ख्वाह इंतजाम देखने में नहीं आए। मास्क लोगों को लगाना चाहिए, मास्क कोई लगा नहीं रहा है। ये देखो, मैंने खुद मास्क नहीं लगाया हुआ, यही है ना भाई, खुद देखो तो भाई हालात खराब है, अल्लाह खैर करे। समाजी फासले के हवाले से किए गए ऐलानात भी बेसूद हो रहे हैं। मुसाफिर ट्रांसपोर्ट और बाजारों में खिलाफ वर्जी का सिलसिला जारी है। सख्ती भी नहीं है इतनी, लोग आप देख रहे हैं मास्क 100 में से 10% लोगों के पास मास्क नहीं है। आप मास्क इस्तेमाल करेंगे तो फिर अच्छा होगा। पब्लिक को जो है वो एहतियात थोड़ी सी करनी चाहिए, मास्क पहन लें और सैनिटाइजर वगैरह रखें। सिंध हुकूमत महकमे दाखिला की जानिब से शहर भर में शाम 6 बजे से लेकर सुबह 7 बजे तक मुकम्मल लॉकडाउन के अहकामात तो जारी किए गए, लेकिन जिला इंतजामिया ताहाल कामयाब न हो सकी। कैमरामैन काशिम निजामी के साथ अफजल परवेज, ARY न्यूज, कराची। फैसलाबाद का रुख करेंगे, जहां सजाओं के बावजूद दुकानदार और खरीदार SOPs की खिलाफ वर्जियां कर रहे हैं। बेएहतियाती की वजह से कोरोना मरीजों में इजाफा होता जा रहा है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद काशिफ से। फैसलाबाद में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में खतरनाक हद तक इजाफा हो चुका है। 10% से जायद इस वक्त कोरोना वायरस के जो मरीज़ हैं उनकी शरह पहुंच चुकी है। लेकिन जो फैसलाबाद के शहरी हैं, दुकानदार हैं, अब वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि SOPs पर अमल दरामद किया जाए। 2 दिन के लिए मार्केटें बंद है, लेकिन अभी भी देखा जा सकता है मार्केटों में रश जो है वो बड़ी तादाद में शहरी मौजूद हैं और टोलियों की सूरत में बैठे हुए हैं, गप्पे मार रहे हैं, लेकिन मास्क इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। इसके साथ अगर स्मार्ट लॉकडाउन की बात कर ली जाए, जिला इंतजामिया की जानब से 19 इलाके ऐसे हैं जहाँ पर स्मार्ट लॉकडाउन जारी है। जिन इलाकों में जो कोरोना वायरस के मरीज़ हैं उनकी तादाद में इजाफा होता जा रहा है। दूसरी जानब जो शहरी हैं वो इसके बावजूद भी मास्क, हैंड सैनिटाइज़र और मुनासिब फासला रखने के लिए तैयार हैं, जिससे मज़ीद खदशा पैदा हो गया है कि कोरोना वायरस के मरीज़ की तादाद जो है उसमें इजाफा हो जाएगा। जी, चिन्योट के बस स्टैंड पर कोरोना SOPs की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। मुसाफिर और ड्राइवर मास्क इस्तेमाल कर रहे हैं और ना ही समाजी फासला इख्तियार कर रहे हैं। इसी बारे में मजीद बताएंगे गुलाम मुर्तज़ा। जी बिल्कुल, मुल्क भर में कोरोना की तीसरी लहर के वार जारी हैं जो कि शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। मुल्क भर की तरह चिन्योट में भी कोरोना के मरीजों में जो है वो दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ चिन्योट के जनरल बस स्टैंड पर, जहाँ पर जो है वो मास्क के बगैर जो है वो मुसाफिरों की आमदोरफ्त का सिलसिला जारी है। मास्क लगाना जरूरी है, एहतियाती जी तदबीर ना वो ठीक है। मास्क हमारे साथ है, देखें कि अब हम गाड़ी में बैठेंगे तो हम पहनकर सफ़र करेंगे। मास्क का इस्तेमाल जो है वो अक्सर मुसाफिर जो है वो इस वक्त नहीं कर रहे, जिसकी वजह से चिन्योट शहर और गिरदोनवा में भी कोरोना की वबा फैलने का खदशा है। तो इंतज़ामिया को चाहिए कि इस बात पर फौरी नोटिस लेते हुए ज़रूरी इक़दाम किए जाएँ। जी, उधर लाहौर में मास्क ना पहनने वाले अफराद और कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ लाहौर इंतजामिया का सख्त एक्शन। मास्क ना पहनने वाले 1,16,000 मोटरसाइकिल सवारों को चालान टिकट जारी कर दिए गए। SOPs की खिलाफ वर्जी पर 1,65,000 गाड़ियों और मोटरसाइकिल्स के चालान काट दिए गए, जबकि 12 पर मुकदमात दर्ज किए गए। 50% से ज़ायद सवारियाँ बिठाने पर 1,071 गाड़ियाँ तहवील में ले ली गईं। 22,260 रिक्शों और 10,000 से ज़ायद कारों को चालान टिकट जारी किया गया।
CTO لاہور کے مطابق گاڑی میں بغیر ماسک ایک شخص کا چالان نہیں کیا جائے گا۔ اور وزیر اعظم کے فیصلے پر عمل درآمد کا آغاز ہو گیا۔ اسلام آباد میں کرونا SOPs پر عمل درآمد کے لیے پاک فوج نے ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں۔ اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں انتظامیہ کا فوج کے ہمراہ گشت، کرونا SOPs کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف ایکشن شروع کر دیا گیا۔ اسلام آباد میں آج اور کل تمام ٹرانسپورٹ بند رہے گی۔ ضلعی انتظامیہ کے مطابق ہفتے اور اتوار کو بسیں اور اڈے بند رہیں گے۔ یہ اقدام کرونا وائرس کی تیسری لہر کی شدت کو دیکھتے ہوئے اور مریضوں کی تعداد میں اضافے کے بعد کیا گیا ہے۔ پشاور سمیت خیبر پختونخوا میں کرونا کے سدباب کے لیے SOPs پر عمل درآمد کا سلسلہ جاری ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں ARY نیوز کے نمائندے شہزاد محمود سے۔ ملک کے دیگر حصوں کی طرح خیبر پختونخوا میں بھی کرونا کے سدباب کے لیے SOPs پر عمل درآمد کا سلسلہ بدستور جاری ہے۔ جہاں مسافر اڈے بدستور بند ہیں، وہیں پر تمام تر جو تجارتی مراکز ہے وہ بھی مکمل طور پر بند پڑے ہوئے ہیں۔ اس وقت ہم موجود ہیں چاسدہ روڈ پر واقع یہ سب سے بڑا مسافر اڈا ہے، جہاں سے چاسدہ، مردان، نوشہر اور دیگر اضلاع کے لیے مسافر گاڑیاں جاتی ہے۔ اڈا مکمل طور پر بند پڑا ہے، جو مسافر گاڑیاں ہیں وہ بھی پارک کر دی گئی ہیں، اور اس کے ساتھ مسافر اڈے کے قرب جوار میں واقع جو تجارتی مراکز ہیں، دکانیں ہیں، چھوٹی بڑی دکانیں ہیں، وہ بھی مکمل طور پر بند پڑی ہے۔ اسی طرح شہر کے دیگر مقامات کی اگر بات کی جائے تو وہاں پر بھی تجارتی سرگرمیاں مکمل طور پر معطل ہے۔ تمام تر جو چھوٹے بڑے مسافر اڈے ہیں وہ بھی بند پڑے ہوئے ہیں۔ تاہم حکومت کی جانب سے صرف خوراکی مواد کی جو دکانیں ہیں اور ادویات کی دکانیں ہیں وہی کھلے ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ جی، پاکستان میں کرونا کی صورتحال خراب ہو رہی ہے۔ بھارت میں جو صورتحال ہے ہم اسی طرف جا رہے ہیں۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کے سیکرٹری جنرل ڈاکٹر سجاد نے خبردار کر دیا۔ کہتے ہیں SOPs پر سختی سے عمل درآمد کرایا جائے تو یہ صورتحال نہ ہوتی۔ خطرناک صورتحال سے بچنے کے لیے ملک میں ایمرجنسی نافذ کی جائے۔ حال خراب ہو رہی ہے، لہٰذا تمام لوگوں کو جو SOPs بتائی جاتی ہیں، جو احتیاطی تدابیر بتائی جا رہی ہیں، اس پہ عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ یہ وہ صورتحال ہو گئی ہے جو کہ کچھ عرصے پہلے انڈیا کی تھی اور لوگ وہاں پر بالکل نہیں مان رہے تھے۔ لوگوں کو لائن لگا کر ایڈمیشن مل بھی نہیں رہا ہے، لوگ لائن میں ہی انتقال کر جاتے ہیں۔ تو یہ بہت خراب سچویشن انڈیا کی ہو چکی ہے اور ہم اسی طرف جا رہے ہیں۔ شروع میں اگر احتیاطی تدابیر پہ سختی سے عمل کرایا جاتا، SOPs پہ سختی سے عمل کرایا جاتا تو شاید یہ نوبت نہیں آتی۔ پاکستان کی جو سچویشن ہے اب اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ملک میں ایمرجنسی نافذ کر دینی چاہیے۔ وفاق نے صوبوں کو کرونا ویکسین کی 11,70,000 ڈوزز کی نئی کھیپ فراہم کر دی۔ پنجاب کو 6,15,000، سندھ کو 2,25,000، خیبر پختونخوا کو 1,30,000 اور بلوچستان کو 50,000 ڈوزز فراہم کی گئی ہیں۔ اسلام آباد کو 65,000، آزاد کشمیر کو 60,000 اور گلگت بلتستان کو 25,000 ڈوزز روانہ کی گئی۔ اور کرونا وائرس کے سنگین اثرات سے بچنے کے لیے شہری ویکسینیشن کرانے میں مصروف ہے۔ سکھر میں قائم سینٹرز پر لگ بھگ 7,000 شہریوں کی ویکسینیشن کی جا چکی ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں جہاں زیب وسیع۔ کورونا وائرس سے مؤثر انداز میں نمٹنے کے لیے ویکسینیشن کا عمل کامیابی سے جاری ہے۔ سکھر میں اب تک 5,959 ہیلتھ ورکرز کو کورونا سے بچاؤ کے لیے ویکسین لگا دی گئی ہے، جبکہ دوسرے اور تیسرے مرحلے میں 50 اور 60 سال سے زائد عمر والے افراد کی ویکسینیشن کی جا رہی ہے۔ مور دین 7,000 جو ہے ویکسینیشن ہم کرا چکے ہیں سکھر ڈسٹرکٹ۔ لوگ جو ڈر رہے ہیں ویکسینیشن سے تو وہ خوف ہم نے ختم کرنا ہے۔ سینئر سٹیزنس ہمارے وہ رجسٹریشن کروائیں اور زیادہ سے زیادہ ویکسینیشن سینٹرز پہ آئیں تاکہ ان کی ویکسینیشن ہو سکے۔ ضلع سکھر میں 4 ویکسینیشن سینٹر قائم کیے گئے ہیں، جن میں تالکا اسپتال، روڑی، بنو واکل، سکھر سول اسپتال اور لیبر کالونی شامل ہیں۔ خیرپور ڈسٹرکٹ سے آیا ہوں، میری عمر 65 سال سے زیادہ ہے اور میں خود پہلے ڈرتا تھا کہ نہیں لگاؤں، لیکن میری فیملی جو پڑھی لکھی ہے انہوں نے بولا کہ آپ جائیں اور اپنی کرونا کی ویکسین لگائیں، یہ اچھی بات ہے۔ میں نے ویکسین لگوائی ہے، ماشاءاللہ کچھ بھی نہیں ہے، بس عام سا انجیکشن ہے اور یہ ماسک کا استعمال، باقی یہ ساری چیزوں کا استعمال، اویئرنیس ہونا چاہیے انسانوں کو۔ حکومت پاکستان کی جانب سے بلا معاوضہ اور بلا تفریق شروع کی جانے والی اس مہم کو عوام نے سراہا ہے۔ شفاف انداز میں شروع کی جانے والی ویکسینیشن مہم کے نتیجے میں کورونا وبا کو کنٹرول کرنے میں مدد ملے گی۔ کیمرہ مین ریاض سمرو کے ساتھ جہاں سے بصیر، ARY نیوز سکھر۔
پیپلز پارٹی کے رہنما شہری رحمان کہتی ہیں کورونا کے خلاف صوبے اب مزید اپنے طور پر کام نہیں کر سکتے۔ پاکستان میں کورونا کیسز کی شرح اب بھی بلند ہے۔ مثبت کیسز کی شرح 11.27% ریکارڈ کی گئی ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ تمام اجتماعات اور بہت سی چیزیں بند کی جائیں۔ 2 ہفتے بعد وینٹی لیٹر کی قلت بڑھ جائے گی۔ بات کرتے ہیں بھارت کی، جو کہ کورونا کا گڑھ بن گیا ہے۔ مہلک وائرس نے تباہی مچا دی ہے۔ 24 گھنٹے میں مزید 2624 افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا بھارت سے مشکل گھڑی میں ہمدردی کا اظہار۔ وزیر خارجہ نے ٹویٹ میں کہا کہ کورونا وبا کے دوران بھارت کے عوام سے حمایت کا اظہار کرتے ہیں۔ پاکستانی عوام کی طرف سے بھارتی متاثرہ خاندانوں سے ہمدردی کا اظہار کرتا ہوں۔ وبا کے دوران سیاسی غور و فکر سے بالاتر ہو کر انسانیت کے لیے سوچنا چاہیے۔ پاکستان سارک ممالک سے مل کر وبا کو شکست دینے کے لیے کام کرتا رہے گا۔ کورونا وبا سے ہمارے خطے کو سخت نقصان پہنچا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات اور نشریات فواد چودھری نے ٹویٹ میں کہا کہ مشکل وقت میں ہماری دعائیں بھارتی شہریوں کے ساتھ ہیں۔ خدا ہم سب پر اپنا کرم اور رحم کرے اور یہ مشکل وقت جلد ختم ہو۔ وزیر اعظم عمران خان نے ٹویٹ میں کہا کہ الحمدللہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں جمع فنڈ $1 ارب سے بڑھ گیا ہے۔ سمندر پار پاکستانیوں کی بھرپور شرکت پر ان کا شکر گزار ہوں۔ مختصر وقت میں سنگ میل عبور کرنے پر اسٹیٹ بینک اور دیگر بینکس کو سراہتا ہوں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ لاہور کے فیروز پور روڈ پر واقع الیکٹرانک فیکٹری میں آگ بھڑک اٹھی۔ آگ پر تاحال قابو نہیں پایا جا سکا۔ اس وقت وہاں کیا صورتحال ہے، یہ بتائیں گے بابر خان۔ بالکل جی، فیروز پور روڈ پر واقع الیکٹرانکس کا سامان بنانے والی ایک فیکٹری میں اب سے 2 گھنٹہ پہلے آگ لگی تھی۔ ریسکیو ٹیمیں فوری طور پر موقع پر پہنچ گئیں۔ ریسکیو ٹیموں نے 2 گھنٹے کی جدوجہد کے بعد اب آگ پر قابو پا لیا ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ آگ لگنے کے باعث لاکھوں روپے مالیت کا سامان جل کر خاکستار ہو گیا ہے۔ پا لیا گیا، پونی کا عمل جاری ہے۔ جی ویلکم بیک۔ آپ کو بتائیں بلاول بھٹو زرداری کا ملک میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ پر تشویش کا اظہار۔ بلاول بھٹو کا ملک میں کرونا سے جاں بحق افراد کے ورثاء سے افسوس کا اظہار۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کڑے وقت میں ملک بھر کے ہیلتھ ورکرز کے ساتھ ہے۔ پنجاب اور کے پی میں کرونا حکومتی نااہلی سے قابو سے باہر ہو چکا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ ہر وقت لاک ڈاؤن کر لیا جاتا تو کرونا پھیلاؤ بآسانی روکا جا سکتا تھا۔ ویکسینیشن کر کے کرونا اور لاک ڈاؤن کی معاشی مشکلات سے بچا جا سکتا ہے۔ عمران خان کو سمجھنا ہوگا کرونا قابو کے بغیر معاشی سرگرمیاں تیز کرنا ممکن نہیں۔ عمران خان کرونا وائرس ریلیف فنڈ کے 1-1 روپے کا حساب دینا ہوگا۔ SOPs پر عمل درآمد کے لیے جو ٹائیگر فورس بنائی، کیا وہ ناکام ہو گئی ہے؟ کرونا کی تیسری لہر وائرس برطانیہ قسم سے ایئرپورٹ پر نگرانی نہ ہونے سے آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کرونا میں مبتلا ہونے کے باوجود قرنطینہ میں 5 رکنی اجلاس کی صدارت کی۔ جس ملک کا وزیر اعظم احتیاط نہ کرے تو عام آدمی کیسے SOPs کا خیال رکھے گا؟ غلط حکمت عملی سے کرونا کی تیسری لہر قابو سے باہر ہو رہی ہے۔ مؤثر آگاہی مہم نہ چلانے سے SOPs پر رضاکارانہ عمل ختم ہو چکا ہے۔ اور بلدیہ ٹاؤن کے ووٹرز تحریک انصاف کی کارکردگی سے مطمئن ہیں۔ کہتے ہیں کہ PTI نے حلقے میں ریکارڈ ترقیاتی کام کروائے، اسی لیے 29 اپریل کو ضمنی انتخابی PTI ہی ان کی چوائس ہے۔ دیکھتے ہیں افضل خان کی رپورٹ۔ حلقہ 249 کا بڑا حصہ قدیم آبادی پر مشتمل ہے۔ پچھلی دہائیوں میں اس علاقے کو مختلف وفاقی اور صوبائی حکومتوں نے نظر انداز کیا، لیکن تحریک انصاف کی وفاقی حکومت نے علاقے میں کئی ترقیاتی کام کروائے جس سے مکینوں کی زندگی آسان ہوئی۔ یہاں کے روڈ وغیرہ بنوائے یہاں پر، اور ابھی بھی یہاں پر کام ہو رہے تھے۔ تمام علاقے کے روڈ زیادہ تر PTI نے کام کروائے۔ سڑکیں ٹوٹی پھوٹی ہوتی تھی، یہاں کوئی رکشے والا نہیں آتا تھا، اور ابھی ماشاءاللہ سے وہ کونے سے لے کے G13 تک کا سارا روڈ بن چکا ہے۔ بجلی بھی ابھی یہاں پر ہے اور سڑکیں بھی بن گئی ہے۔ لائٹ کا مسئلہ بھی جو ہے نا حل ہو رہا ہے۔ 5-6 سال 7 سال پہلے آیا تھا تو 2-2.5 لاکھ روپے کا پلاٹ تھا، اور ابھی مسجد کے لیے 15.5 لاکھ روپے کا ہم لوگوں نے پلاٹ لیا تھا۔ تحریک انصاف کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ وفاقی حکومت کے تعاون سے علاقے میں پانی کی فراہمی ان کی اولین ترجیح ہے۔ NA 249 کے ووٹرز کا کہنا ہے کہ ضمنی انتخابات کے باعث انہیں ایک مرتبہ پھر موقع ملا ہے کہ وہ ایسے نمائندے کو چن سکیں جو علاقے کے بنیادی مسائل حل کر سکے۔ کیمرہ مین کاشف نظامی کے ساتھ افضل خان، ARY نیوز کراچی۔
NA 249 कराची में ज़िमनी इंतखाब की तैयारियां उरूज पर। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज लीगी उम्मीदवार मिफ्ता इस्माइल की इंतखाबी मुहिम चलाएंगी। मरियम नवाज आज शाम 2 रोज़ा दौरे पर कराची पहुंचेंगी। वो रात को मिफ्ता इस्माइल के घर से रैली के हमरा बल्दिया टाउन पहुंचेंगी और वहां चांदनी चौक पर जलसे से खिताब करेंगी। मरियम नवाज इतवार को लीगी रहनुमाओं से मुलाकात भी करेंगी। खेल के मैदान से खबर आपको दें, पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के दरमियान सीरीज का तीसरा और फैसला कन T20 कल हरारे में होगा। जिम्बाब्वे ने दूसरा मैच 19 रन से जीतकर सीरीज बराबर कर दी। शिकस्त के बाद शोएब मलिक की टीम मैनेजमेंट पर शदीद तनकीद, कहते हैं जो गलत फैसले किए गए उन्हें वापस लेने की ज़रूरत है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के लिए इंटरनेशनल वाइट बॉल कोच होना चाहिए जिसे क्रिकेट की समझ हो, जो कप्तान और खिलाड़ियों को ग्रूम कर सके। टीम मैनेजमेंट पसंद नापसंद से फैसले करेगी तो टीम से क्या उम्मीद की जा सकती है, खास तौर पर जब कप्तान को फैसले करने नहीं दिए जाएंगे तो टीम इसी तरह परफॉर्म करेगी। वेलकम बैक। लाहौर की मकामी अदालत में गुलूकार अली जफर की जानिब से मीशा शफी के खिलाफ हतक इज्जत के दावे की समाअत हुई। बात करेंगे, आबिद खान हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद, आगाह कीजिएगा इस समाअत से मुतालिक। जी बिल्कुल जी, इस वक्त जो है वो लाहौर की सेशन अदालत में अली जफर की जानिब से मीशा शफी के खिलाफ हतक इज्जत केस की समाअत जारी है और मीशा शफी की गवाह लीना गनी पर अली जफर के वकला जिरा कर रहे हैं। आज उनसे अदालत में ये पूछा गया कि ये बताया जाए कि वो औरत मार्च के ऑर्गेनाइजर हैं तो इसके लिए फंड्स कहाँ से आते हैं। लीना गनी ने बताया कि चंदा लिया जाता है और इसका कोई ऑडिट भी नहीं होता। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि जो औरत मार्च में इस्तेमाल होने वाले जो प्ले कार्ड हैं उनके मुतालिक आप क्या कहती है, तो लीना गनी का ये कहता था कि वो सिर्फ मार्च ऑर्गेनाइज करती हैं, प्ले कार्ड पर लोग जो हैं वो अपने तौर पर लेकर आते हैं और उन्हें रोका नहीं जा सकता। इस मौके पर जो है वो अली जफर के साथ लीना गनी की पुरानी तस्वीर भी उनके वकील ने उनको पेश की तो लीना गनी ने इस बात को एक्सेप्ट किया कि अली जफर उनके पहले दोस्त रह चुके हैं और ये तस्वीर जो है वो उनकी कॉलेज दौर की है और उनका ये भी कहना था कि उन्होंने अली जफर नहीं किया, मगर उन्होंने जो है वो कॉलेज के दौर में एक ड्रामा जरूर किया था जो कि बाद टीवी चैनल पर भी नशर हुआ। हरासा करने के हवाले से उनका ये भी कहना था कि अली जफर ने उन्हें हरासा किया, मगर इसका उनके पास उनका ये कहना था कि लोगों में इसका कोई सबूत मौजूद नहीं है। अब इस केस में अभी तक लीना गनी का बयान जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है और उस पर अली जफर के वकला की जिरत जारी है। अदालत ने हदायत की है कि 12:30 बजे तक इस को कंक्लूड किया जाए और लीना गनी का आज जो है बयान और उस पर जिरा मुकम्मल की जाए। ठीक है, शुक्रिया आपका आबिद खान। और तर्जुमान दफ्तर खारिजा का कहना है कि अमरीका में तेजाब गर्दी से मुतासरा पाकिस्तानी नैयाद अमरीकी तालिबा के अहल खाना से राबते में हैं। मुतासरा तालिबा के अहल खाना को हर मुमकिन मदद की पेशकश की है। न्यूयॉर्क पुलिस ने तहकीकात के लिए 12 रुकनी टीम तश्कील दी है। तहकीकात के नताइज का इंतजार है। कोयटा के सस्ते बाजारों में अशियाए ज़रूरिया मौजूद नहीं है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अब्दुल्ला मक्सी से। जी अब्दुल्ला, क्या सूरत हाल है? जी, माह सयाम में शहरियों को रिलीफ फराहम करने के लिए सूबाई हुकूमत के अहकामात के मुताबिक ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से शहर के मुख्तलिफ मकामात पे सस्ते बाज़ारों का इनेकाद किया गया है। वहाँ पे टेंट तो लगाए गए हैं लेकिन हम देख रहे हैं कि सस्ते बाज़ारों में कोई चीज़ भी इस टाइम मौजूद नहीं है। ये मेरा आप औकाब में देख सकते हैं कि रेड लिस्ट तो लगाया है लेकिन वो जो चीज़ें हैं यहाँ पे दस्तयाब नहीं है। और शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो कायम सस्ते बाज़ार हैं वहाँ पे कहीं पे भी चीज़ें दस्तयाब नहीं हैं। आम मार्केट में भी इतनी महंगाई है कि आम शहरी के बस में नहीं है कि वो ख़रीदारी कर सके। उनको एक जो आसरा था सस्ते बाज़ारों का कि सस्ते बाज़ार कायम होंगे, वो अपने सैर व अफ्तार के लिए यहाँ से चीज़ें ले जाएंगे, ताहम वो भी इस टाइम देखा जा रहा है कि बेसूद साबित हो रहा है शहरियों के लिए। ज़ख़ीरा अंदोज़ों और मुनाफाखोरों का घेराव जारी है। गुजरावाला में इंतज़ामिया ने 2 फ्लावर मिल से 53,000 से ज़ायद गंदम की बोरियां जब्त कर ली हैं। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक मुकर्ररा कोटे से ज़ायद ज़ख़ीरा करने वाले फ्लावर मिल्स मालिकान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। चिन्योट में 1200 बोरियां गंदम कब्जे में लेकर सरकारी फूड सेंटर पर पहुँचा दी गई हैं। फोर्ट अब्बास से चीनी के 1200 थैले पकड़े गए। निजी फैक्ट्री को सील करके कानूनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए। किसी भी खबर की तफसील जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट ARYnews.tv।
instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, the 7-year-old بدلا من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un eus kiel ze odn rez nach Disney World zus par an.